बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 5 जुलाई 2025 है और आज दिन है हफ्ते का। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस वीलॉग का आगाज करने जा रहे हैं। नाज़रीन किराम, गजा में इसराइल को जंगबंदी से पहले एक बार फिर बड़े नुकसान का सामना करना पड़ा है। आज की बड़ी खबर है, इसराइली फौज ने गजा में मजीद 2 फौजियों की हलाकत का एतराफ़ किया है। जी हाँ, ये 2 फौजी इसराइल के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर मारे गए हैं, जिनमें से एक इसराइली फौजी वो टैंक के अंदर सवार था और टैंक पर मिसाइल मारा गया, जिससे वो फौजी मारा गया है। ये रिपोर्ट दी है इसराइली मीडिया ने। रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई के पहले 4 दिनों में इसराइल के 3 फौजी हलाक हो चुके हैं और जख्मियों की तादाद 10 के करीब है। इतलात के मुताबिक गुज़श्ता रोज़ कम से कम भी 4 इसराइली फौजी जख्मी हुए हैं और इसराइली फौजी जो गजा के अंदर मौजूद हैं वो किसी न किसी अंदाज में जंग बंदी के मुंतज़िर हैं कि किसी तरह से जंग बंद हो और उन्हें वहां से निजात मिले। इसी हवाले से एक और बड़ी खबर आपके सामने रखेंगे। इंतहाई अहम और बड़ी खबर है कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की इसराइली आर्मी चीफ और दीगर फौजी जर्नैलों से एक अहम मुलाकात हुई है और इस मुलाकात में इसराइल की कैबिनेट के वज़रा भी मौजूद थे। अब इस मीटिंग के अंदर झड़प हुई है और इस झड़प में इसराइली आर्मी चीफ ने इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू को कहा कि हमारे चंद हजार फौजी गजा के 20 लाख लोगों को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। जी हां, इसराइली आर्मी चीफ ने कहा कि हमारे फौजी गजा के 20 लाख लोगों को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं और इस वजह से गजा के अंदर हमें जंग को बंद करके अपने यरगमालियों को रिहा करवाने का डील के तहत बंदोबस्त करना चाहिए। ये इसराइली मीडिया ने रिपोर्ट किया है, जैसे कि यदीयोत आहरोनोत है, जैसे कि द टाइम्स ऑफ इसराइल है। तो इससे आप अंदाजा लगा लें कि इसराइल की फौजी जो चेन ऑफ कमांड है वो क्या सोचती है। अब जब इसराइली आर्मी चीफ ने यह बात कही तो इसराइल के जो 2 मुतशद्दिद वजीर थे, एतमार बिन गफीर और समोत्रिश, इन दोनों ने कहा कि हमारी फौज हमारी बात नहीं मान रही है। हमने जो उनको टास्क और अहदाफ दिए हैं गजा के लिए वो उनको पूरा नहीं कर रहे हैं और ये बड़ी अफसोसनाक बात है, जिस पर मीटिंग जो है वो चीखों पुकार और ऊंची आवाज़ों से गूंज उठी। ये इसराइली मीडिया ने इसराइली फौजी जंगी कैबिनेट की मीटिंग की अंदरूनी सूरत हाल को नशर किया है। नाज़रीन किराम, गजा में लड़ने वाले इसराइली फौजी इस कदर अनट्रेंड हैं कि स्कूलों से पकड़कर उन्हें जंग में भेज दिया गया है। ये बात इसराइली अखबार हेरिटेज ने भी नकल की थी कि हाई स्कूल से फारिग होने वाले इसराइली फौजी को गजा के अंदर लड़ने के लिए भेजा गया और जो एक फौजी गुज़श्ता रोज़ मारा गया है उसमें से जो 2 में से एक फौजी ऐसा था जो 7 महीने पहले तरबियत लेकर लड़ने आया था और 7 महीने के अंदर अंदर वो मारा गया। ये भी इसराइली अखबारात ने रिपोर्ट किया है। तो गजा में इसराइल को बड़ा नुकसान का सामना है। यही वजह है कि गजा की जंगबंदी अब इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की भी मजबूरी बन गई है। नेतन्याहू ने हाथ खड़े कर दिए हैं और नेतन्याहू खुद जंगबंदी के लिए तैयार है और इसके पीछे मुख्तलिफ वजूहात नेतन्याहू के करीबी लोग बता रहे हैं। सबसे बड़ी वजह तो यह है कि जो होस्टेजेस यरगमाली खानदान है वो नेतन्याहू पर प्रेशर डाले हुए हैं, मुसलसल एहतजाज होता है। नेतन्याहू को इसराइल के अंदर सर्वे में डी ग्रेड कर दिया गया है, यानी अगर वो इलेक्शन में खड़ा हो जाए तो उसको वोट नहीं मिलेंगे क्योंकि जंग उसने शुरू कर रखी है और जो उसने नताइज बताए हैं जंग के वो अभी तक अवाम को कबूल नहीं है। तो इसलिए अवाम को खुश करने के लिए और यरगमालियों को रिहा करवाने के लिए नेतन्याहू खुद ये जंग बंदी चाहता है। फिर नाज़रीन किराम, नेतन्याहू अदालतों से करप्शन के केसेस में अपने आप को सजा से बचवाना चाहता है, यानी माफ़ी चाहता है और वो तभी हो सकता है जब गजा की जंग बंद हो, इसराइली यरगमाली रिहा हो जाएं और अमेरिकी सदर ट्रंप की दरख्वास्त पर इसराइली अदालतें उन्हें माफ़ कर दें। और इसके साथ साथ तीसरा बड़ा हदफ, इसराइली फौजी जो गजा के अंदर लड़ रहे हैं वो उनकी तादाद कम है और वो मज़ीद लड़ना नहीं चाहते हैं। और फिर जो इसराइल के अंदर जो रिज़र्व फौजी हैं वो 500 दिन से ड्यूटियाँ दे रहे हैं, जो बहुत गुस्से में है। इसी हवाले से एक इसराइल का मशहूर सहाफ़ी है, युआव जैतून उसका नाम है, जिसने यदीयोत आहरोनोत के लिए जो काम करता है, मिलिट्री कॉरस्पॉन्डेंट है, उसने ये बात लिखी है कि इसराइल की जो फौजी गजा के अंदर मौजूद हैं उन पर बहुत बड़ा बोझ है। अगर इसराइल के अंदर अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स मजहबी कट्टर किस्म के यहूदी नौजवान फौज में भर्ती कर दिए जाएं तो मसला हल हो सकता है। आप जानते हैं इसराइल के अंदर मजहबी जो कट्टर नौजवान हैं वो फौज में भर्ती नहीं होते हैं। अब नेतन्याहू जंगबंदी क्यों चाहता है? नेतन्याहू को पता है कि अगर ये जंग बंद हो जाती है तो जो मजहबी नौजवानों को फौज में भर्ती करने का प्रेशर है वो भी टल जाएगा और उनको किसी न किसी तरह से इस्तिस्ना मिल जाएगा। और इसी हवाले से कानून तैयारी की जा रही है इसराइल के अंदर कि इसराइल के जो मजहबी नौजवान हैं उनको फौज में भर्ती ना किया जाए। नेतन्याहू मजहबी नौजवानों को फौज में भर्ती करने से इस्तिस्ना देना चाहता है क्योंकि उसके जो इत्तिहादी हैं उनकी यही डिमांड है। अगर नेतन्याहू मजहबी नौजवानों को फौज में भर्ती करने का कानून पास करता है तो नेतन्याहू की हुकूमत गिर जाएगी। तो ये भी एक वजह है नेतन्याहू की जंग बंद करने की। और फिर एक चौथी वजह यह है
کہ غزہ کی جنگ کی وجہ سے بے پناہ خرچہ ہو رہا ہے اور اسرائیل کا جو بجٹ خسارہ ہے وہ بڑھ چکا ہے، اور اسرائیلی وزارت خزانہ نے کہا کہ فوج اور وزارت دفاع یہ اخراجات بہت زیادہ کر رہی ہے، اس لیے ہمیں جو فوج ہے یا وزارت دفاع ہے اس کو مزید پیسے ہم نہیں دے سکتے ہیں، اسرائیلی وزارت خزانہ نے کہا ہے۔ تو یہ وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے نیتن یاہو نے خود ہاتھ کھڑے کیے ہیں کہ ٹھیک ہے اس مرتبہ جنگ بند ہونی چاہیے، لیکن اب اسرائیلی فوج نے ایک تازہ بیان نشر کیا ہے کہ غزہ کے اندر ہمارا 65% قبضہ ہو چکا ہے۔ باقاعدہ ویڈیو جاری کی ہے اور نقشہ جاری کیا ہے اسرائیلی فوج نے، جس میں دعویٰ کیا گیا کہ غزہ کے 65% رقبے پر اسرائیلی فوج قبضہ کر چکی ہے، اور یہ 2/3 بنتا ہے، یعنی اگر غزہ کے 3 ٹکڑے کیے جائیں تو ان میں سے 2 ٹکڑے جو ہیں وہ اسرائیل نے قبضہ کر رکھے ہیں، یہ اسرائیلی فوج نے خود دعویٰ کیا ہے۔ لیکن پھر اسرائیلی میڈیا پر سوالات اٹھتے ہیں کہ اگر واقعی اتنا قبضہ ہے تو پھر غزہ کے اندر اسرائیلی فوجی مر کیوں رہے ہیں؟ یعنی بیت حانون جو بالکل اسرائیلی بارڈر کے ساتھ جڑا ہوا علاقہ ہے غزہ کا، وہاں پر اسرائیلی فوجی گزشتہ روز مارا گیا، حالانکہ وہاں پر اسرائیلی فوج نے کئی مرتبہ آپریشن کیا اور کئی مرتبہ اسرائیلی فوجی وہاں سے گزرے ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام، اب غزہ کی جنگ بندی کے حوالے سے معاملات چل رہے ہیں۔ آج کی بڑی خبر ہے، ابھی تازہ ترین بریکنگ نیوز آئی ہے، امریکی صدر ٹرمپ نے کہا کہ اگلے ہفتے تک غزہ کی جنگ بندی کا اعلان ہو سکتا ہے، اور رائٹرز نیوز ایجنسی نے اور عالمی میڈیا نے رپورٹ دی ہے کہ حماس نے ثالثی کرنے والے ممالک کو غزہ کی جنگ بندی کا جو حالیہ پرپوزل ہے اس پر رضامندی ظاہر کر دی ہے، یعنی حماس بھی غزہ کی جنگ بندی کے لیے تیار ہے، اور اسرائیل کا جو پرپوزل تھا، امریکہ کا جو پرپوزل ہے، اس کے لیے حماس نے کچھ چینجنگ کر کے اس کو ہاں کا پازیٹیو کا جواب دیا ہے۔ تو اب اگلے 24 سے 48 گھنٹے بڑے اہم ہیں۔ امریکی صدر ٹرمپ سے نیتن یاہو نے منڈے کو ملاقات کرنی ہے، تو اس سے پہلے غزہ کی جنگ بندی کے حوالے سے معاملات طے ہو سکتے ہیں، لیکن اس مرتبہ بھی غزہ کی جنگ بندی کے حوالے سے جو ضمانت ہے وہ امریکی صدر ٹرمپ نے دی ہے، اور اس سے پہلے بھی امریکی صدر ٹرمپ نے ہی ضمانت دی تھی جب اسرائیل نے دوبارہ غزہ میں جنگ شروع کر دی تھی۔ 18 مارچ کو اسرائیل نے غزہ کی جنگ بندی کا معاہدہ ختم کر کے جنگ دوبارہ شروع کی تھی، جس کی وجہ سے اسرائیل کو غزہ میں 33 فوجی اب تک کے پچھلے 3.5-4 مہینوں میں ہلاک کروانا پڑے ہیں، یعنی 18 زندہ لوگوں کو رہا کروانا تھا، اس کی وجہ سے انہوں نے 33 اسرائیلی فوجی مروا دیے، جس پر اسرائیلی جو موجودہ وزیر اعظم ہے اس کو بڑی تنقید کا سامنا ہے۔ پھر ناظرین اکرام، اس جنگ بندی کے جو ضامن ہیں وہ 3-4 ملک ہیں، جس میں ٹرمپ خود بھی ہے، یعنی امریکہ کی طرف سے ٹرمپ ضامن ہے، اور مصر ہے، قطر ہے، اور اسی طرح سے ترکی ہے۔ یہ 3-4 ملک ہیں جو ضامن ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ اس بات کی کیا واقعی گارنٹی دے دی گئی ہے کہ غزہ کی جنگ مستقل ختم ہو جائے گی؟ کیونکہ اگر غزہ کی جنگ مستقل ختم نہ ہوئی اور اسرائیل نے اپنے 10 زندہ یرغمالی رہا کروا لیے اور ڈیڈ باڈیز رہا کروا لی، اور اسرائیل نے دوبارہ غزہ پر جنگ شروع کر دی، تو پھر غزہ کی صورتحال آج کے غزہ سے مختلف ہوگی۔ اور پھر دوسری طرف یہ بھی ایک سوال ہے کہ جو اسرائیل نے شرائط رکھی ہیں کہ حماس اسلحہ پھینکے، کیا اس کے لیے حماس تیار ہو چکا ہے؟ تو اس حوالے سے مختلف طرح کی جو قیاس آرائیاں ہیں وہ اب بھی چل رہی ہیں، لیکن یہاں پر میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت نیتن یاہو کے جو مجبوریاں ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کو شروع میں گنوائی ہیں کہ 4-5 مجبوریاں ہیں نیتن یاہو کی، جس کی وجہ سے وہ خود جنگ بند کرنا چاہتا ہے، ساتھ ساتھ ایک بڑی مجبوری نیتن یاہو کی یہ بھی ہے کہ اگر جنگ بند ہو جاتی ہے تو کئی عرب ملک اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے، جن میں سعودی عرب کا نام بھی ہے، جس میں سیریا کا نام بھی ہے، جس کے اندر لبنان کا نام بھی ہے، اور سلطنت عمان کا، کویت کا، قطر وغیرہ کا نام بھی ہے۔ تو اسرائیل یہ چاہتا ہے کہ ایک تیر سے 2 شکار ہوں، یعنی ہم نے اپنے غزہ کے اندر دشمن کو بھی مار دیا، کیونکہ غزہ 70-80% یا 90% تباہ کر دیا گیا ہے، ساری عمارتیں تباہ کر دی گئی ہیں، اور پھر ہم ایران کے اوپر بھی اسرائیل کے بقول، نیتن یاہو کے بقول ہم جیت چکے ہیں، اور چونکہ اگلے 7-8 مہینے میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو الیکشن میں جانا ہے، اور الیکشن میں وہ عوام کے سامنے کیا چیزیں بیچے گا جس کی وجہ سے اسے ووٹ مل جائے، تو نیتن یاہو اس لیے جنگ کو بند کر کے ابراہیمی معاہدے کو یا ابراہیم اکارڈ کو مزید پھیلانا چاہتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ مزید جو عوام سے اپنی حمایت لینا چاہتا ہے، اور ایران کے نام پر بھی اس نے حمایت لینی ہے، اور اسی طرح سے غزہ کی جنگ کو بند کر کے اور وہاں کامیابی کا کہہ کر بھی اب اس نے ووٹ لینے ہیں۔ تو یہ مختلف طرح کی پلاننگ ہے، لیکن آنے والے 7 سے 8 مہینوں میں 10 مہینوں میں غزہ اور فلسطین کے حوالے سے کیا ہوگا اس کے بارے میں کوئی کچھ نہیں جانتا ہے، لیکن اتنی بات ضرور ہے، نیتن یاہو اسرائیل کے اندر ایک ناپسند کیا جانے والا شخص ہے، اور اگر نیتن یاہو تمام کامیابیاں حاصل کرنے کے باوجود بھی عوام کو یہ کہے کہ مجھے ووٹ دو، تب بھی لوگ اسے ووٹ نہیں دیں گے۔ یہ اسرائیلی میڈیا کی جو تازہ ترین سروے رپورٹس ہیں ان کے اندر یہ باتیں بتائی گئی ہیں۔ بہرحال یہ عالمی خبروں کا ایک راؤنڈ اپ تھا جو آپ کے سامنے رکھا گیا ہے، مزید اس طرح کی تفصیلات آئیں گی، آپ ہمارے سامنے اپنی رائے کا اظہار لازمی کیا کریں تاکہ آپ کے راہ کی روشنی میں ویڈیوز کو اور ویلاگز کو مزید اچھا اور بہتر بنایا جا سکے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔